खुदावंद में सबकी सलामती चाहता हूँ। आज बहुत दिनों के बाद हम फिर मिल रहे हैं, तो माजरत के साथ कि ये जो कैप पहनी है ना, ये मेरी मजबूरी है। बाहर सर्दी है बहुत ज़्यादा, रावलपिंडी शहर है, बारिश भी हो रही है और मेरा उम्र के लिहाज से सारिया दिमाग कमज़ोर है, सर्दी बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसलिए एक कैप पहनी है। तो मैं आपसे भी खुदा से भी माज़रत चाहता हूँ। आज हम गौर करेंगे खुदावंद यीशु मसीह की उलूहियत पर, थोड़ा सा गौर करेंगे। जो लूका रसूल की अंजील मुक़द्दस के मुताबिक जिस फिल्म में एक बैतनिय्याह का पार्ट दिखाया गया है, जब शमौन फरीसी ने खुदावंद यीशु मसीह को आजमाने के लिए, परखने के लिए अपने घर दावत की थी। जिस फिल्म में वो प्रैक्टिकल दिखाया गया है, तो उसी गांव में मरियम मगदलीनी, मार्था, लाजर भी थे। तो ऐसे दिखाया गया है कि जिस फिल्म में शमौन फरीसी, जो शमौन कोढ़ी भी कहा गया, और ये वो कोढ़ी था जो 10 कोढ़ियों में से एक वापस मसीहा के पास आया था। 10 ही के 10 पाक साफ हो गए, एक आया। तो वो ये सोच रहा था कि इस यीशु में कौन सी कुदरत है, कौन सी ताकत है, आया कि अबलिसी ताकत है या क्या, क्योंकि यहूदी लोग यीशु मसीह को जादूगर कहते थे। उन्होंने खुदा का मसीह नहीं माना था आज तक भी, कौम इस्राएल ने। वो ये कहते थे कि तेरे अंदर बालजबूल है, बदरूहों का सरदार है, जिसकी मदद से तू सारे मौजज़ात करता है। तो वो ये पढ़ना चाहता था कि 10 कोढ़ी यीशु के कहने पर ही हम शिफा पा गए, पाक साफ हो गए। मैं पढ़ना चाहता हूँ इसके अंदर कौन सी कुव्वत है। उसने खुदावंद यीशु मसीह का शागिर्दों के समेत खाना किया और उधर उस फाशा औरत को भी तैयार किया हुआ था कि जब मैं यीशु मसीह का खाना करूं और वो यीशु मसीह जब घर आए, तो तूने भी ज़रा बन ठान कर आना है। अब हम देखेंगे यहाँ खुदावंद यीशु मसीह की उलूहियत का जिक्र, जो कलाम पाक में पढ़ते और सुनते हैं लूका रसूल की इंजील के मुक़द्दस के मुताबिक। मैंने जो किताबों में लफ्ज़ पढ़ा अलोह, जिसका उन्होंने आगे तर्जमा किया खुदा। अलोह से है उलूहियत, खुदा की पावर, ताकत, कुदरत जो यीशु मसीह में थी। अब जैसे ही खुदावंद यीशु मसीह भी अपने शागिर्दों के साथ बैठे, दूसरी तरफ जो घर का सरबराह और मेहमान नवाज था, शमौन फरीसी, जो शमौन कोढ़ी भी है, वो बैठा हुआ था। और वो फाशा औरत मरियम मगदलीनी बन ठान कर जब आई, उसमें बदकारी की 7 बुरी रूहें थीं। जैसे वो दरवाज़ा पर आई, तो मसीहा ने उधर गौर से देखा और मसीहा की नज़रों से जो नूर उसके ऊपर पड़ा, तो वो मरियम मगदलीनी, वो फाशा औरत दहलीज पर ही मसीहा की नज़रों के नूर से पाक साफ हो गई। वहाँ से ही वो ताइबा हो गई, यानी कि वो उसका फाशपन, उसकी बदरूहें जो उसके अंदर 7 बड़ी बुदकारी रूहें थी, वो खारिज हो गई। वो वहाँ फिर मरियम मगदलीनी वो नहीं रही, उसका माइंड, उसका रूह, दिल बिल्कुल चेंज हो गया। और वो आते ही खुदावंद यीशु मसीह के कदमों पर गिरी। सबसे पहले उसने जो अपने आने वाले दूल्हा के लिए इत्र रखा हुआ था एक मर्तबान में, जो कि उस इलाके की नौजवान बेटियों को फ़लस्तीन में ये माँ बाप की तरफ इजाज़त होती थी कि शादी के लिए तैयार हो जो, जब तेरा दूल्हा आएगा तो उसके इस्तकबाल के लिए इतर जमा करती रहना, वो दूल्हा का तू पेश करती थी। लिहाजा वो इतरदान साथ लेकर आई थी, जिसका जिक्र लिखा है, जो 300 दिनार से भी ज़्यादा। और आते ही
اس نے اس عطر کو یسوع مسیح کے قدموں پہ انڈیل دیا، یعنی نشاور کر دیا کہ اس کی شادی کی خواہش ہی ختم ہو گئی، کیا میں نے کوئی دولہا نہیں کرنا۔ اور جب اس نے عطر انڈیل دیا تو اس نے شادی کی خواہش ختم کر دی۔ اس کے بعد وہ زار زار روئی، اپنے گندے ماضی پر روئی، اپنی بدکار زندگی پر روئی۔ وہ یسوع مسیح کے قدموں میں گر کر رو رو کے اس نے پاؤں بھگو دیا آنسوؤں سے، اور پھر پاؤں چومنے نہ چھوڑے کہ مبارک ہے یہ قدم جو میرا علاقہ میں آئے، جن کے وسیلہ سے میں آج پاک اور صاف ہو کر بچ گئی ہوں۔ جب زبور 2 پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے، مسیح کا ذکر ہے، پیشن گوئی ہے، بیٹے کو چومو تاکہ راستہ میں ہی ہلاک نہ ہو جاؤ، زبور 2۔ یہاں اس نے بیٹے کو چوما۔ بیٹے سے مراد ہے یسوع مسیح خدا کا بیٹا، جس کا میں نے پہلے بھی بتایا صحیح معنی ہے خدا میں سے نکلا ہوا، یعنی خدا ہے پاک روح۔ تو یسوع مسیح پاک روح کا وجود تھے۔ خدا نے اپنے پاک روح کے اوپر ایک پاک وجود دیا، مجسد کیا، ایک جسم بنایا، مجسم کیا، اس لیے یسوع خدا کا بیٹا ہے، یعنی خدا میں سے نکلا ہوا۔ جسمانی بات نہیں، روحانی بات ہے، کیونکہ خدا روح ہے۔ یہ جسمانی بات نہیں، یہ روحانی بات ہے، خدا روح ہے۔ اگر یہ بھی بات ہے تو لوکا رسول کی انجیل مقدس کا 1 باب پڑھے، 2 بار جبرائیل فرشتہ نے مقدسہ مریم سے کہا، وہ مولود مقدس جو روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوگا وہ بزرگ بھی ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ یہ یسوع مسیح میں ساری الوہیت تھی۔ جب وہ پاؤں چوم رہی ہے، پھر اس نے اپنے جو لمبے بال تھے، جو کلام پاک کے مطابق کہ وہ جو عورت کی زینت ہے، اس نے اپنی زینت، اپنی خوبصورتی، وہ بھی یسوع مسیح کے قدموں پہ نشاور کر دی۔ پاؤں اپنے اس سے پہنچے، بالوں سے پہنچے۔ اب ادھر جو بیٹھا ہوا تھا میزبان، جو یسوع مسیح کو پرکھنے لگا، ابھی تک اس نے اپنے دل میں یسوع مسیح کے لیے غلط سوچا۔ اور کیا سوچا؟ کہ اگر یہ شخص یعنی یسوع نبی ہوتا، یعنی خدا کی طرف سے ہوتا، تو یہ بھی جانتا کہ یہ عورت کیسی ہے، یہ عورت تو بدکار ہے۔ لیکن یسوع نے اسے پیچھے کیوں نہیں کیا؟ اس نے دل میں ابھی سوچا ہی ہے۔ پہلے یسوع مسیح سے کیا ہوا؟ نور نکلا، جس سے وہ بدلی، نور خدا نے کام کیا۔ اب یہاں روح خدا کام کر رہا ہے۔ خدا میں یسوع مسیح نور خدا، روح خدا، کلام خدا تھے۔ اب روح خدا نے یہ کام کیا کہ جو کچھ اس نے سوچا تھا شمعون نے، وہ روح خدا نے اس کے دل کی بات کو کیچ کیا اور کیا کہا؟ اب کلمہ خدا گویا ہوا، یعنی اب کلام خدا بولا، اے شمعون، اے شمعون، اس سے پہلے میں اس عورت کو جانتا ہوں۔ اور اس نے جھٹکا لیا، اکا بکا رہ گیا کہ میں تو اپنے منہ سے بولا ہی نہیں، میں تو ایک لفظ بھی نہیں بولا، لیکن یہ جس نے میرے دل کی بات کو کیسے کر دیا؟ اب مسیح نے کیا کہا؟ اے شمعون، اب تو ہی بتا کہ ایک ساہوکار کے 2 نوکر تھے، ایک 500 دینار کا قرض دار، دوسرا 50 دینار کا قرض دار، اور وہ دونوں ہی قرضہ واپس کرنے کی حیثیت میں نہیں تھے۔ لیکن وہ جو ساہوکار تھا وہ رحم دل تھا، اس نے رحم کیا، دونوں کو ہی معاف کر دیا۔ اب تو ہی بتا کہ دونوں نوکروں میں سے کون سا نوکر اپنے مالک کو زیادہ پیار دکھائے گا؟ تو وہ کہتا ہے جس کا زیادہ قرضہ معاف ہوا۔ مسیح نے کہا تو نے ٹھیک کہا، کیونکہ اس کے زیادہ گناہ تھے اس عورت کے، جو سارے بخشے گئے، لیکن تو اپنے آپ کو گنہگار سمجھتا ہی نہیں۔ جب سے میں
बैठा हूं और ये आई है, इसलिए अपने आंसुओं से मेरे पांव भिगो दिए, चूमने ना छोड़े, बालों से खुश किए, लेकिन तूने तो मेरे पांव धोने के लिए पानी भी ना दिया था। हम ये सीख रहे हैं इस कलाम पाक के मुताबिक खुदावंद यीशु मसीह में खुदा की सारी कुदरत थी, अलूहियत थी। और यूहन्ना रसूल की इंजील वक़्त जब आप पढ़ें तो लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह अपने बारे में किसी की गवाही के मोहताज ना थे कि कोई मुझे ये बताए कि तेरे बारे में कोई क्या कहता है, कोई कितनी मोहब्बत करता है, क्योंकि यीशु आप ही जानते थे कि हर इंसान के दिल के ख्यालात क्या क्या हैं, और वो आज भी जानते हैं। खुदावंद की सारी अलूहियत यीशु मसीह में थी। और रसूल अपने खात में लिखते हैं कि वो खुदा की ज़ात का अक्स और खुदा के जलाल का परताव थे और अब भी हैं। यानी खुदावंद यीशु मसीह खुदा की ज़ात का अक्स, खुदा के जलाल का परताव, खुदा तख्त पर ऊपर बैठा हुआ था, यीशु मसीह नीचे उनका चलता फिरता एक साया थे। खुदावंद का मतलब है बाख्तियार, आका, मालिक, लॉर्ड, सर। खुदावंद हम सबको बरकत दे कि हम यीशु मसीह की तारीफ करें, ताबेदारी करें। वो बहुत जल्द आसमानों पर आने वाले हैं। आमीन।